अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं डॉक्टर अतीक चांद और आप देख रहे हैं आस न्यूज़ HD TV। जैसा कि आपके इल्म में है, हमारा ये क्लिनिक है जहां हम अभी भी मौजूद है, अल एहसान रेडियानिक होम्यो क्लिनिक, बटल रोड, अबू जर गफारी, डॉक्टर प्लाजा उगी। और ये हमारे पेशेंट हैं, एक इनको चूंकि गुर्दों का मसला था और इनको बाकायदा जो है डायलिसिस डॉक्टर्स ने डायग्नोज किए थे और इन्हें सजेशन दी थी कि भाई आप कराएं डायलिसिस। लेकिन उसके बाद इन्हें किसी के तवस्सुत से हमारे यहाँ इस क्लिनिक की मालूमात हुई, फिर यहाँ आए। तो बाकी इनकी जो कहानी है इनकी जुबानी सुनते हैं, चूंकि ये पश्तो स्पीकिंग है, थोड़ा पश्तो में इनसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम सेवा सुनूम से जी ज़ियारत मोहम्मद ज़ियारत मोहम्मद साहब तास दुकम जी है मुझे छतर प्लेन सेवा हाँ नो स्तासो लगता है पहले दल दमु से रागिली वाय अगे न पहले कम से इलाज मुझे कर जी स्तासो मसला सवा मुझे इलाज कर दे लगे कि दे टबा की सेवा मसला सवा स्तासो जमीन दे गोर्दो मसला हाँ आओ जी नो तासो अगर डॉक्टर तलाड़ डायलिसिस हवाले सरा लगा अगर वाश हवाले सरा सी वेलू आगे जी वाश पकोमा और साथ गोर्दे खत्म दी नो तासो से खर्चा की खुद ले सुमर खर्चा पे स्तासो की न खर्चा माता ने खुद ली सेवा नो बे दल तासो दा क्लिनिक चाव खुदो या दाम ते जमीन की वाला दे सेवा छतर प्लेन के पास की आधा आगे खोल ले सेवा जी जी हम गराव इंशाल्लाह ताला मिलो हो देर इंशाल्लाह ताला माशाल्लाह नो तासो सुमरा कोर्स सो जल दवाई वाग जमा दा वो मफेरा दे क्या तम मफेरा नो 15 रोज दवाई उड़ाई तासो जी 15 दे दो नो अंदाजन स्तासो दवाई जी दा अगर 100 पैसों जुड़ेगी 15 रोज दवाई यार जी दिमाग सर दा ढाई 3,000 बुजुर्ग की नो डायलिसिस जी दा होडे ने डेर ग्रान दी هغه هو ډېر ګران دی صاحب او تکلیف هم دی نه هغه خو دوه وخت کې هفته کې بیا ډایلایټ کوو نو اوس لکه څنګه چې پهلا شروع کې وانه تاسو دړ کې دو یا سکه دو یاره چې در منو دړ نو در اوس فینشته مخکې وي نو څه تاسو څه فیلینګ لرئ څه احساس دا و چې بس دغه ډاکټرانو ګورته ختم دي نو ما ته نو اوس سیده دوباره تاسو بیا کړ دې دوباره ټیسټ کړ دې تاسو هغه کړ دې کنه اوس خو دي کنه بالکل صحیح دی ماشاءالله او صاحب ښه دي ها ها ماشاءالله تو تاسو په خپل مطمئن نه یې مطمئن یو بالکل نو خوراک اسکل هر څه کې مطمئن ماشاءالله جی دون تاسو سوال بغواړی چې لکه کم د ګردو پیشنټ سین واغې لپاره دلته چې راشي نو څومره ان شاء الله زر باغې له فائدہ وشي الله باغې موږ دا و چې دا خلک چې کم دی دا چې راشي دې له ځان رسي ان شاء الله تعالی الله پاک پې کې انسان نشي کولی څه چې کې الله کې او دا کار چې کم دی د دې دغه چې کم دی دوی ډېر سیټ راځي ठीक शो जी ढेर मेहरबानी जी जी ये पेशेंट थे इनकी कहानी इनकी जुबानी आपने सुनी ढेर जबरदस्त जगह दे सही शो माशाल्लाह मेहरबानी सदीक साहब दे ढेर कोशिश के ढेर गट जगह दे माशाल्लाह सही शो। तो बस आपने व्यूअर्स इस वीडियो को शेयर करना है ताकि ज्यादा लोग फायदा उठा सके। अल्लाह हाफ़िज़।